अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। माह रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया। कल यानी इतवार को पहला रोजा। फैन लगने की वजह से लड़के का सर तन से जुदा, जिले नलगुंडे में वाक़या। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नेपाल में लॉन्च किया रुपए। और शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान केस के कलीदी गवाह की मौत। और अब खबरों की तफसील। माह रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है। कल एकम रमजानुल मुबारक होगी यानी इतवार को पहला रोजा होगा। मरकजी रोयते हिलाल कमेटी सदर मजलिस उलमाए दक्कन का इजलास बज़िमन रोयते हिलाल माह रमजानुल मुबारक आज 6 बजे शाम खानकाह कामिल आस्ताना शुत्तारिया दबीरपुरा में ज़ेर निगरानी मौलाना सैयद मोहम्मद कबूल बादशाह खादरी शुत्तारी मोतमद सदर मजलिस उलमाए दक्कन मुनक़िद हुआ। रोयते हिलाल कमेटी ने इस बात का ऐलान किया है कि चांद नजर आ गया है और कल बरोज़ इतवार पहला रोजा होगा। तेलुगु साल नौ के मौके पर तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की जानिब से बुजुर्ग शहरियों को मुफ्त सफ़र की सहूलत फ्राहम की गई है। 65 साल से जायद उम्र के अफराद दिन भर रियासत के किसी भी मुकाम तक आरटीसी बसों में मुफ्त सफ़र कर सकते हैं। आरटीसी के MD VC सज्जनार ने बुजुर्ग शहरियों से ख्वाहिश की है कि वो सफ़र के वक्त यानी अपनी उम्र से मुताल्लिक़ शिनाख्ती कार्ड दिखाएँ। नुजूमी बाचपल्ली संतोष कुमार शास्त्री ने कहा है कि इस साल चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव जुरातमंदाना फैसलों का ऐलान करेंगे। हफ्ते को प्रगति भवन में चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की सदारत में हुकूमत की जानिब से उगादी की तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर नुजूमी बाचपल्ली संतोष कुमार शास्त्री ने नए साल में पेश आने वाले वाक़यात पर पेशिनगोई की। नुजूमी ने कहा कि तेलंगाना में ये मुलाजिमत का साल है। इस साल खवातीन खेलों और सियासत में नुमाया मुकाम हासिल करेंगी। खवातीन हर जगह अहम रोल अदा करने वाली हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में IAS ओहदेदारों में खवातीन को ज्यादा तरजीह दी जाएगी। संतोष कुमार शास्त्री ने कहा कि अहम लीडरों को सिक्योरिटी बढ़ेगी और मुल्क में बदअमनी फैलेगी। उन्होंने कहा कि शहर हैदराबाद तरक्की करते हुए दुनिया पर राज करेगा। रियल इस्टेट शोबे में हैदराबाद तरक्की करेगा। उन्होंने कहा कि बाज़ मकामात पर ट्रेन हादसा का इम्कान है। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर अवाम किफ़ायत शुराई पर अमल ना करते हैं तो श्रीलंका के मौजूदा हालात से मजीद खराब होने का खदशा है। संतोष कुमार शास्त्री ने कहा कि मुखालिफिन की मुश्किलात के बावजूद चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को कोई परेशानी नहीं होगी। तेलंगाना कांग्रेस की जानिब से मुनक़िदा उगादी की तकरीब में नुजूमी चिलकुरु श्रीनिवास मूर्ति ने पंचांगम के जरिए जारिया साल पेश आने वाले वाक़यात की पेशिनगोई की। गांधी भवन में PCC सदर रेवंत रेड्डी की सदारत में मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए नुजूमी श्रीनिवास मूर्ति ने पेश क़यासी की है कि मरकज़ में अहम लीडर की मौत होगी। इस साल फसलें इत्मीनान बख्श होंगी। आंध्रा और तेलंगाना में लोग आमराना हुक्मरानी की वजह से मुश्किलात का शिकार होंगे। अदालतों को सियासी मुजरिमों को सजा देना मुश्किल होगा। आंध्र प्रदेश में बीजेपी की तरक्की महदूद है। तेलुगु देशम अजीब व गरीब इत्तेहाद करने की कोशिश करेगी। मरकजी हुकूमत मेडिकल सेक्टर पर खर्च करती है। भारत पाकिस्तान और चीन के साथ जंग करेगा। अमेरिका के साथ भारत के ताल्लुकात बेहतर होंगे। तेलंगाना में माशी तरक्की होगी। मीडिया हक़ाइक़ को छुपाकर झूठ दिखाए। रेवंत रेड्डी बहादुरी के साथ अपनी मुहिम को चलाएंगे। रेवंत रेड्डी की ये मुहिम अक्टूबर में तेजी इख्तियार करेगी। फल्ली साफ करने की मशीन का फैन लगने की वजह से सर कटने के नतीजे में एक लड़के की मौत हो गई। मुकामी अफराद के मुताबिक देवरकुंडा कोंडा मल्लेपल्ली मंडल के पेटा जान और रानी नामी जोड़े को 2 बेटे हैं। आज वो अपने खेत के पास मशीन के जरिए फल्ली साफ कर रहे थे कि उनका बेटा 7 साला मधु गले में ओढ़नी डालकर मशीन के पास पहुंचा। मशीन के पंखे में ओढ़नी फंस गई और उसका सर मशीन के पंखे से टकरा गया, जिसके साथ ही लड़के का सर तन से जुदा हो गया और उसकी मौके पर ही मौत हो गई। तेलंगाना के निज़ामाबाद शहर में जुमेरात की सहपहर अचानक लापता होने वाला 7 साला फैज़ की नाश जुमा के रोज़ निज़ाम सागर प्रोजेक्ट के D54 कैनाल में बरामद हुई। नामालूम अफराद ने फैज़ का इंतहाई बेदर्दी से कत्ल कर दिया। कमसिन के दोनों हाथ रस्सी से बंधे हुए थे। मुकामी अफराद की इत्तला पर निज़ामाबाद के 6 टाउन पुलिस ने फैज़ की नाश को बरामद कर लिया। तफसीलात के मुताबिक निज़ामाबाद के आटो नगर न्यू ब्रिज से ताल्लुक़ रखने वाले मोहम्मद यूनुस के फर्जंद मोहम्मद फैज़ जुमेरात की सहपहर मकान के सामने खेल रहा था कि अचानक लापता हो गया। काफी तलाश के बाद मोहम्मद यूनुस ने बेटे की गुमशुदगी की पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई और दूसरे दिन कैनाल से नाश बरामद हुई। पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात का आगाज कर दिया है। इसी दौरान मुकामी अफराद जिन्होंने कैनाल में नाश देखी थी का कहना है कि नाश के पास ऐसी अशिया पाई गई जिससे मासूम की बलि चढ़ाने का शुबा होता है। दरिया असना फैज़ की नाश बरामद होने की इत्तला पर निज़ामाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के डिप्टी मेयर
محمد ادریس خان نے مقامی مجلس کے قائدین کے ساتھ ہاسپٹل پہنچ کر پوسٹ مارٹم کروایا اور نعش کو عرصہ کے حوالے کروا دیا۔ انہوں نے قاتلوں کی گرفتاری اور سخت سے سخت سزا دلانے کا مطالبہ کیا۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع ناگر کرنول میں ایک تیز رفتار کار کے الٹ جانے سے 4 افراد فوت ہو گئے۔ یہ حادثہ چارکنڈا منڈل کے ترکلپلی گاؤں میں پیش آیا۔ ترکلپلی کے قریب ایک تیز رفتار کار سڑک سے اتر گئی اور سڑک کے کنارے لگے پلر سے ٹکرانے کے بعد الٹ گئی، جس کے نتیجے میں 4 کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ ایک اور شخص زخمی ہو گیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ زخمی شخص کو ہاسپٹل پہنچا دیا گیا، جس کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے کلوکرتی سرکاری ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ ان تمام کی شناخت نیرو چرلے کے رہنے والے 35 سالہ ضمیر، 36 سالہ غوث، 40 سالہ فاطمہ اور 32 سالہ نسرین کی حیثیت سے ہوئی ہے، جبکہ امتیاز شدید زخمی ہو گئے۔ یہ تمام ریاست آندھرا پردیش کے کڑپا ضلع میں واقع حضرت آمین پیرا درگاہ کی زیارت کے بعد واپس ہو رہے تھے کہ یہ حادثہ پیش آیا۔ پولیس نے اس واقعے پر مقدمہ درج کر لیا ہے اور تحقیقات کر رہی ہے۔ ہندوستان کے 3 روزہ دورے پر جمعہ کو نئی دہلی پہنچے نیپال کے وزیر اعظم شیر بہادر دیوبا نے ہفتے کو حیدرآباد باؤس میں ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی۔ دونوں ممالک کے درمیان کئی مفاہمت ناموں پر دستخط کیے گئے اور دستاویز کا تبادلہ کیا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور نیپال کے وزیر اعظم شیر بہادر نے مشترکہ طور پر ہندوستانی حکومت کی کریڈٹ لائن کے تحت بننے والی نیپال میں سولو کوریڈور 132 کی دی پاور ٹرانسمیشن لائن اور سب اسٹیشن کا افتتاح کیا۔ اس دوران نیپال آفیشنل طور پر انٹرنیشنل سولر الائنس میں شامل ہو گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے نیپالی ہم منصب کے ساتھ مشترکہ طور پر اس ہمالیائی ملک میں ہندوستانی پیمنٹ سروس سسٹم روپے لانچ کیا اور جے نگر سے کرتھا کے درمیان کراس بارڈر پیسنجر ٹرین سروس کو بھی ہری جھنڈی دکھائی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مشترکہ بیان میں کہا کہ نیپال میں امن، خوشحالی اور ترقی کے سفر میں ہندوستان ایک ثابت قدم ساتھی رہا ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ ناگالینڈ، آسام اور منی پور کی ریاستوں میں مسلح افواج خصوصی اختیارات قانون کے تحت آنے والے علاقوں کو کم کرنے کا حکومت کا موجودہ فیصلہ ان علاقوں کے لوگوں کے لیے ایک راحت ہے۔ یہ قانون سیکورٹی فورسز کو متعینہ علاقوں میں شک کی بنیاد پر کسی بھی شخص پر گولی چلانے، کسی کو بھی گرفتار کرنے اور بغیر وارنٹ کے تلاشی لینے کی اجازت دیتا ہے۔ چنانچہ اس قانون نے ہر ایسے خطے میں لوگوں کی زندگیوں کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے جہاں یہ نافذ ہے۔ گزشتہ کچھ دہائیوں سے کشمیر اور شمال مشرقی ریاستوں میں من مانے قتل اور گرفتاری کے لیے ان خصوصی قوانین کا بہت زیادہ غلط استعمال دیکھا جا رہا ہے، جس سے عوام کے اندر غم و غصے کی لہر ہے۔ افسپا غیر دستوری اور غیر جمہوری قانون ہے۔ اس کا وجود انسانی حقوق اور ملک کے دفاعی درجے کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ لہٰذا پاپولر فرنٹ افسپا کو پورے ملک سے واپس لینے اور ساتھ ہی UAPA غداری قانون اور PMLA جیسے ظالمانہ قوانین کو بھی ختم کرنے کا مطالبہ کرتی ہے۔ ہندوستان اور آسٹریلیا نے باہم اشیاء اور خدمات کی تجارت اور اقتصادی تعاون بڑھانے کے لیے ہفتے کے روز ایک معاہدے پر دستخط کی۔ دونوں فریق نے اس معاہدے کو تاریخی قرار دیتے ہوئے اس سے عالمی سپلائی چینل کو یقینی بنانے میں مدد ملے گی۔ ایشیا بحر الکاہل خطے میں استحکام کی خاطر کی جانے والی کوششوں کو تقویت ملے گی۔ ہندوستان اور آسٹریلیا تجارت 5 سال میں تقریباً دگنی ہو سکتی ہے۔ اس معاہدے میں کپڑا، زیورات، چمڑا، تلہسن، پلاسٹک، انجینئرنگ، IT سروس جیسی صنعتوں کے لیے آسٹریلیا کو برآمد بڑھانا آسان ہوگا۔ شاہ رخ خان کے بیٹے آرین خان کے کروز شپ منشیات کیس کے اہم گواہ کی پراسرار طور پر موت ہو گئی۔ نارکوٹک کنٹرول بیورو NCB کے گواہ پربھاکر سیل کی قلب پر حملے کی وجہ سے موت ہو گئی۔ ممبئی کے جیمبور میں واقع محول نامی مقام پر وہ ایک کرائے کے مکان میں مقیم تھا جہاں اس کی موت ہو گئی۔ آرین خان کیس میں پربھاکر سیل کلیدی گواہ تھا۔ اس کے ارکان خاندان نے موت پر کسی بھی طرح کے شکوک و شبہات کا اظہار نہیں کیا ہے۔ یہ بات پربھاکر کے ایڈوکیٹ تشار کھانڈے نے بتائی۔ پربھاکر اپنی ماں، بیوی اور 2 بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ماہ رمضان المبارک کا چاند نظر آ گیا۔ کل یعنی اتوار کو پہلا روزہ۔ فین لگنے کی وجہ سے لڑکے کا سر تن سے جدا، ضلع نلگنڈے میں واقع۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نیپال میں لانچ کیا روپے، اور شاہ رخ خان کے بیٹے آرین خان کیس کے کلیدی گواہ کی موت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔